अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबरकत आपसे मुखातिब है। किसी शायर ने कहा था कि तुम मुझे गिराने में लगे थे, तुमने सोचा ही नहीं मैं गिरा तो मसला बनकर खड़ा हो जाऊंगा। आज वो इतना बड़ा मसला बन गया है, इतना बड़ा मसला बन गया है कि जिन्होंने सोचा था कि उसे जेल के सलाखों के पीछे बंद करके हम राज करेंगे, हम हुकूमत करेंगे, हम आजादी के साथ घूमेंगे, आज उसने अडयाला जेल के अंदर बैठे हुए इस पूरे मुल्क को एक जेल बना दिया है। आज पाकिस्तान के अंदर हर वो बंदा जो आजाद था वो बंद हो गया है। हर वो बंदा जो आजाद जो सांस ले रहा था वो बिल्कुल कैद हो गया है। हुकूमत बिल्कुल निजाम आखिरी घुटनों पर आया हुआ है, बिल्कुल घुटनों पर आया हुआ है। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त तमाम तर तालीमी इदारे बंद हैं, मोटरवेज बंद है, ट्रांसपोर्ट बंद है, लारी अड्डा बंद है, रिंग रोड बंद है, गांव देहात बंद है, जीटी रोड बंद है, गुड्स ट्रांसपोर्ट मुकम्मल तौर पर बंद है, इंटरनेट बंद है, वीपीएन बंद है, एक्स बंद है, यूट्यूब डाउन कर दी गई है, मीडिया पर बैन कर दिया गया है, फेसबुक बंद है, पेट्रोल पंप बंद है, होटल्स बंद हैं और हर जगह पर, हर सड़क पर, हर नुक्कड़ पर आपको सिर्फ कैदी नंबर 804 इमरान अहमद खान नियाजी सिर्फ आपको वही नजर आ रहा है। अब भी सिर्फ चंद घंटे हुए हैं और यह बात ध्यान में रखें कि एहतजाज शुरू नहीं हुआ, एहतजाज कल से शुरू होना है। एहतजाज की वो तारीख नहीं आई, लेकिन अभी से जो एहतजाज की शक्ल निकलकर सामने आ गई है, जिस तरीके से सिंध से काफिला आ रहा है जिन्होंने बाकायदा से कफन पहने हुए हैं और उन्होंने लिखा हुआ है कि कफन पोश इनकलाब, वो लिटरली अपने गले में कफन डालकर लेकर आ रहे हैं और एक मैसिव मैसिव काफिला है जो कि सिंध से निकल पड़ा है। फिर जो बलूचिस्तान से काफिला आ रहा है उसके लोगों ने कफन पहने हुए हैं, गाड़ियां बिल्कुल भरी हुई हैं, लदी हुई हैं, जो लोग इस्लामाबाद की तरफ आ रहे हैं। अब जो खबरें खैबर पख्तूनख्वा से आ रही हैं ये गैर मामूली है। अली अमीन गंडापुर के घर को मुकम्मल तरफ से अवाम ने घेरा हुआ है। घेरे से मुराद है कि इतनी बड़ी अवाम जमा हो गई है कि गंडापुर के घर के 1-1.5 किलोमीटर के अंदर सांस लेने की जगह नहीं है, यानी तिल धरने की जगह नहीं है, मक्खी की जगह नहीं है उसके बैठने की। और फिर जो केपीके से खबरें आ रही हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में गाड़ियां खत्म हो गई हैं, यानी वहां पर लिटरली पब्लिक ट्रांसपोर्ट और मुख्तलिफ जो गाड़ियां थी जो लोगों को लेकर आनी थी वो गाड़ियां खत्म हो गई हैं। बल्कि दरखास्त की जा रही है ओवरसीज पाकिस्तानियों से कि उनके घरों के अंदर अगर उन लोगों की कोई गाड़ियां खड़ी हैं तो बराए मेहरबानी वो पब्लिक के लिए, अवाम के लिए अपने ड्राइवर्स को भेजें ताकि वो लोगों को एकोमोडेट करें, क्योंकि लिटरली वहां पर गाड़ियां, मोटरसाइकिल, ये सब कुछ खत्म हो गया है। पूरा खैबर पख्तूनख्वा, मुकम्मल खैबर पख्तूनख्वा निकल गया है। पंजाब के अंदर जगह जगह पर छापे मारे जा रहे हैं, जगह जगह पर एक माहौल बनाया जा रहा है। तो पूरे मुल्क में जो एहतजाज की शक्ल नजर आ रही है, जो एहतजाज का माहौल बनता है, जो सूरत निकलकर सामने आई है, उसका खुलासा यह है, महसूस यह हो रहा है कि शायद अडयाला जेल के अंदर जो बंद कैदी है ये उसके आजाद होने के जो इम्कानात है वो वसी लार्जली नजर आ रहे हैं कि वो मुल्क के मफाद में है और मुल्क के वसी तर मुफाद में है। सिर्फ एक ही काम हो सकता है कि अडयाला जेल के अंदर बैठे हुए उस कैदी को रिहा किया जाए, उस कैदी को छोड़ा जाए। अब यकीन माने मेरे बाल अभी तक उड़े हुए, मैं खुद मोटरसाइकिल पर आया हूं ऑफिस में, यानी आज ना तो गाड़ी आ सकती है ना को आप साफ कपड़े पहनकर आ सकते हैं। जगह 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 पर कंटेनर्स, हर 10 मिनट के बाद कंटेनर, हर 5 मिनट के बाद कंटेनर, कंटेनर्स के ऊपर कंटेनर्स। और रेड जोन में अभी हमने वीडियो किया सियासी टॉपिक के लिए, रेड जोन में जो कंटेनर्स लगाए गए हैं उन कंटेनर्स के ऊपर नीली शीट लगाई जा रही है। और वो नीली शीट इसलिए सब शीट लगाई जा रही है क्योंकि बेलारूस के सदर साहब ने आना है कल, तो ताकि वो कंटेनर्स के ऊपर ग्रीन शीट लगी हो ताकि उन्हें पता ना चले कि नीचे कंटेनर्स हैं। यानी आप फ्रॉड या धोखे की इंतहा देखें कि बेलारूस के प्रेसिडेंट आ रहे हैं तो उन्हें नीचे दिखाना है कि देखें जी कंटेनर्स नहीं है, कंटेनर्स के ऊपर वो ग्रीन चादरें बाकायदे से लगाई जा रही हैं ताकि उन्हें पता ही ना चले कि नीचे कंटेनर्स हैं। यानी दुनिया क्या इतनी बेखबर है या फिर ये इतना दुनिया को लल्लू पंजू समझते हैं कि दुनिया इसी तरह से सोचती है, बिहेव करती है। यानी बेलारूस के प्रेसिडेंट को नहीं पता कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है, उसे नहीं पता कि इंटरनेट बंद है, उसे नहीं पता कि लोग सड़कों पर है, उसे नहीं पता कि पाकिस्तान के अंदर क्या माहौल बना हुआ है। तो जनाब ये है इस वक्त का जो माहौल है जो पाकिस्तान के अंदर बन गया है। गंडापुर साहब की स्टेटमेंट आई है और उनका यह कहना है कि इमरान खान की रिहाई तक इस्लामाबाद में रहेंगे, खान की रिहाई तक इस्लामाबाद में रहेंगे। फिर गंडापुर साहब का यह कहना है, ये इन्होंने जियो टेलीविजन के साथ बाकायदा से गुफ्तगू और बातचीत की है और बड़ी इंपॉर्टेंट कुछ एक बातें इन्होंने की जो मैं चाह रहा हूं कि मैं आपके सामने रखूं। अच्छा, इसके अंदर एक और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज अब सामने आ रही है। नून लीग के जो अपने सपोर्टर्स थे, ये जो उन्हें मानने वाले थे, ये जो पैदाइशी चटवारी हैं, जो हमेशा एस्टेब्लिशमेंट के साथ, निजाम के साथ जाकर या मार धाड़ के साथ खड़े हो जाते हैं, ये बड़े मुनाफिकीन हैं, ये बड़े मुनाफिक, बड़े घटिया किस्म के लोग हैं। उनका भी ये कहना है कि यार तबाही निकल गई, यार प्लीज ये खोलो। यानी बिल्कुल घुटन आपको महसूस हो रही है। वो भी खड़े होंगे दूसरी तरफ, वो भी गालियां देने शुरू हो गए कि यार ये सड़कें तो खोलो, यार ये कंटेनर्स तो हटाओ, कोई ना कोई माहौल तो यहां पर बनाओ, कोई चीजें तो चलें। यानी हम घरों के अंदर कब तक बैठेंगे, बिल्कुल बंद होकर रहेंगे ना। इंटरनेट भी नहीं है, फिल्में देखें, इंटरनेट भी डाउन कर दिया गया है, बाहर निकलकर रोटी नहीं खा सकते, पिज्जा बर्गर नहीं खा सकते, तो बिल्कुल उनके लिए भी तबाही निकली। अब गंडापुर साहब कहते हैं, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का कहना है कि बानी पीटीआई इमरान खान का जो हुक्म मिला है उस पर हर सूरत अमल करूंगा। जियो न्यूज से गुफ्तगू करते हुए गंडापुर ने कहा कि एक बार फिर कहा कि हुकूमत से मुज़ाकरात का आगाज बानी पीटीआई की रिहाई के बाद होगा, यानी खान की रिहाई से पहले अब कोई मुज़ाकरात नहीं है। गंडापुर का कहना था कि पीटीआई का जो हुक्म मिला है
اس پر ہر صورت عمل درآمد ہوگا. میرا اختیار عمران خان کے پاس ہے اور وہ جو کہیں گے میں صرف وہی کروں گا. ان کا کہنا تھا کہ عمران خان اور دیگر قیدیوں کی رہائی اور مطالبات کی منظوری تک اسلام آباد میں رہیں گے. گزشتہ احتجاج میں بھی راستے بند ہونے کے باوجود اسلام آباد پہنچے تھے, اس دفعہ پھر اسلام آباد پہنچیں گے. دوسری طرف جو ایک اور بڑی احتجاج کی کال آئی ہے, یہ جناب محترم شیر افضل مروت صاحب کی کال آئی ہے. شیر افضل مروت خان نے یہ پیغام جاری کیا ہے سوشل میڈیا پر. مروت کا یہ کہنا ہے کہ میرے عزیز پاکستانیوں, آج اس پیغام کے ذریعے میں التجا کرتا ہوں, میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ پاکستان میں ایک نئی تاریخ رقم ہونے جا رہی ہے. سرکاری ادارے, پولیس کے آفیسر مارچ کر رہے ہیں, شہباز شریف کے نعرے لگا رہے ہیں کہ شاید ان کے اس اجتماع کو دیکھ کر پاکستانی ڈر جائیں گے. پاکستانیوں یاد رکھنا, زندگی شروع ہی وہاں سے ہوتی ہے جہاں خوف ختم ہوتا ہے. ان لوگوں نے ہمارے معاشرے کو ایک نامراد معاشرہ بنا دیا ہے, جہاں پر اگر کسی کے ساتھ ظلم ہوتا ہے تو وہ پھر ظالم کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں, اور جو بیچارہ مظلوم ہوتا ہے وہ مارا جاتا ہے, کٹا جاتا ہے, اس کی اور زیادہ تباہی نکلتی ہے. اسلام آباد کے اندر اس وقت ایک شدید قسم کا بحران, غذائی بحران اگلے چند گھنٹوں میں دنوں میں بننے والا ہے. دودھ کی گاڑی آج نہیں آئی, گوشت کی گاڑی آج نہیں آئی, ایمبولینسز نہیں چل سکتی, کھانے پینے کی کوئی اشیاء اسلام آباد کے اندر نہیں آئی ہے. بالکل ایک غذائی قلت اسلام آباد اور راولپنڈی کے اندر ڈیولپ ہونے والی ہے. اب جو چیزیں مزید سامنے آئی ہیں وہ یہ ہیں کہ جناب نصیر آباد بلوچستان, یعنی دور دراز پاکستان کا آخری کونا, نصیر آباد بلوچستان سے عوام ایم این اے محمد عارف رند کا قافلہ اسلام آباد پہنچ رہا ہے. ہزاروں کلومیٹر کا یہ سفر مشکلات کے باوجود بھی جاری و ساری ہے اور اسی جوش و جذبے کے ساتھ جاری ہے. اور پھر انہوں نے فرمایا کہ اس قافلے کے اوپر بھی باقاعدہ سے شیلنگ ہو رہی ہے اور یہ سب چیزیں ہو رہی ہیں. پھر علی امین گنڈاپور نے یہ جو علیم عادل شیخ صاحب ہیں, یہ جو قافلہ لے کر آ رہے ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ علی امین گنڈاپور نے کہا تھا کہ کفن ساتھ لے کر جانا, تو ہم آج کفن اپنے ساتھ لے کر آئے ہیں. ایک میسو, ایک پورے پاکستان کے اندر ایک پورا ماحول بن گیا. بلکہ خبر آ رہی ہے سندھ سے آنے والے پی ٹی آئی کے قافلے کو شکارپور کے مقام پر پولیس نے روک لیا ہے, گاڑیوں کے ٹائرز پھاڑ دیے ہیں. سینیٹر مشتاق احمد صاحب یہ سوشل میڈیا پر آ کر لکھتے ہیں, میں عمران خان کے دور حکومت میں عمران خان کے سخت مخالف رہا اور میں نے عمران خان کی اپوزیشن کی ہے, لیکن اس وقت میں سمجھتا ہوں عمران خان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. وفاقی حکومت عمران خان اور اس کی پارٹی کا حق تھا, ان سے زبردستی چھین لیا گیا ہے, ان کے خلاف نیب عدالتوں کا استعمال کیا جا رہا ہے. میں مطالبہ کرتا ہوں کہ عمران خان کو فوری رہا کیا جائے. اس کے ساتھ ساتھ جو اوورسیز پاکستانیز ہیں, انہوں نے امریکہ کے اندر امریکن تاریخ کی سب سے بڑی ڈیمونسٹریشن, سب سے بڑے احتجاج کی کل کی کال دے دی ہے. برطانیہ, یورپ, امریکہ, کینیڈا, دنیا بھر میں, دنیا کے مختلف ممالک میں ہر جگہ پر میسو ڈیمونسٹریشن, پروٹیسٹ اور احتجاج کی کال دے دی ہے. بین الاقوامی میڈیا اسے رپورٹ کر رہا ہے اور پاکستان کے اندر ایک غیر معمولی قسم کی جو شکل ہے اس احتجاج کی نکل کر آ رہی ہے, جہاں پر عوام انقلاب کرتے ہوئے سڑکوں پر موجود ہے. اب دو تین چیزیں ذہن میں رکھے, میں دیکھ رہا تھا ہینا پرویز بٹ ہے, پھر وہ راوی ہے اے آر وائی کا, وہ پتہ نہیں کیا وہ خود کو راوی کہتا ہے, اور بیسیکلی وہ ایک خود ساختہ قسم کے چند لوگ ہیں جو ٹاؤٹ بنے ہوئے اور خود ساختہ ایک بیانیہ بناتے ہیں اور خود ساختہ یہ کہتے ہیں کہ جناب ہم اسٹیبلشمنٹ کے بہا پہ بات چیت کر رہے ہیں, ہم ریاست کے بہا پر بات چیت کرتے ہیں. حالانکہ انہیں یہ بہت سارے وہ لوگ ہیں جنہیں گھر میں دوسری دفعہ کو روٹی نہیں دیتا, انہیں ویسے ہی چونکہ ٹی وی کنٹرول ہے تو امپورٹنس دیتا ہے, انہیں دوسری دفعہ کو روٹی نہیں, منہ نہیں لگاتا, ان کے لیے کوئی کرسی چھوڑ کر نہیں اٹھتا, اٹھ کر ان سے کوئی سلام نہیں کرتا, لہذا یہ بڑکے ہیں ساری. ان کا یہ کہنا تھا, میں دیکھ رہا تھا اسٹیٹمنٹ ان کی, کہ ریاست اس وقت اس بار جبر کرے گی, کوئی رعایت نہیں ہوگی, کوئی رحم نہیں ہوگا, مار دھاڑ ہوگی اور تباہی کریں گے. کل جب میں نے انٹرویو کیا جناب خالد خورشید صاحب کا, جو تحریک انصاف کا جو یوتھ ونگ ہے اسے لیڈ کر رہے ہیں اور اسے لے کر اسلام آباد کی طرف آ رہے ہیں, ان کا یہ کہنا تھا کہ ان کے پاس صرف ایک راستہ ہے کہ ہمارے اوپر ٹینک چڑھا دیں یا ہمیں اب میزائل ماریں یا راکٹ لانچر سے ہمیں ماریں. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ اس کے علاوہ ان کے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے کہ یہ ہمارے احتجاج کو, ہماری اس موومنٹ کو, ہمارے اس چیز کو روک سکیں. یہ روایت راستہ یہ ہے کہ آپ ہمیں ہمارے اوپر ٹینک چڑھا دیں یا آپ ہمیں گولیاں ماریں, اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں ہے کہ جناب آپ کو یہاں سے وے آؤٹ ملے گا. سو اٹس ویری ویری الارمنگ, جو کہ پاکستان کے اندر صورتحال, سچویشن ساری ڈیولپ ہو گئی ہے. لیٹس سی چیزیں کس طرف جاتی ہیں, اپڈیٹ کریں گے. خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.